अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, सैलाब मुतासरीन की इमदाद और बहाली के मामले पर पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान नई चपकलश शुरू हो गई है। नून लीग को पीपल्स पार्टी ने मशवरा दिया है कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जो रकम है, जो पैसे हैं, इनसे सैलाब के मुतासरीन की इमदाद की जाए। हालांकि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम पीपल्स पार्टी के पास है इस वक्त। रुबीना खालिद पीपल्स पार्टी की सेनेटर, उसकी चेयरपर्सन है और पीपल्स पार्टी हुकूमत में तो शामिल नहीं है, लेकिन कुछ ओहदे पीपल्स पार्टी ने लिए हुए हैं। कुछ आइनी ओहदे हैं, सदर ममलकत का ओहदा है, डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली का ओहदा है, चेयरमैन सेनेट का ओहदा है, या गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा का ओहदा है, गवर्नर पंजाब का ओहदा है। इसी तरह बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, क्योंकि ये प्रोग्राम पीपल्स पार्टी ने शुरू किया था मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद के नाम पर, तो इसलिए पीपल्स पार्टी ने इनको कहा कि भाई ये हम अच्छे तरीके से चला सकते हैं, डेटा जो है वो हमारे पास होता है और हम इसका तजुर्बा एक्सपीरियंस रखते हैं। नून लीग का एक्सपीरियंस नहीं है। लोगों को, गरीबों की मदद करना नून लीग का तजुर्बा नहीं है जितना पीपल्स पार्टी का है। नून लीग का तजुर्बा रोड, रास्ते, मेट्रो और मोटरवेज, ये सारा कुछ तरक्याती कामों में तो है, लेकिन आम आदमी की फलाह का जो तजुर्बा है, जो फिक्र होती है, वो पीपल्स पार्टी को होती है। पीपल्स पार्टी तनख्वाहें बढ़ाती है, पीपल्स पार्टी रोजगार देती है, नून लीग उल्टा रोजगार वापस लेती है। गोल्डन हैंड शेक हो या कुछ और मामलात हों, अभी भी मौजूदा दौर में भी कुछ गड़बड़ की है, कुछ वजारतें ख़त्म की हैं, जम की हैं, तो नून लीग लोगों की चूल्हे बुझाती है और पीपल्स पार्टी चूल्हे जलाती है। ये फ़र्क है। नून लीग मुल्क की तरक्की, इसमें कोई शक नहीं है कि नून लीग के दौर में भी मुल्क तरक्की कर रहा होता है, ऐसा नहीं है, लेकिन जो आम आदमी की फलाह है वो पीपल्स पार्टी का शेवा है। तो अब नून लीग को जो मशवरा दिया है पीपल्स पार्टी ने कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से के पैसों से सैलाब के मुतासरीन की मदद की जाए, तो नून लीग ने इनकार कर दिया कि जी नहीं जी, हमें बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के पैसे नहीं चाहिए, हम इनसे मदद नहीं करेंगे। मरियम नवाज खुद बोल पड़ी हैं, राना सनाला बोल पड़े हैं, उज़मा बुखारी बोल रही हैं, मुसलसल एक दूसरे पर तनकीद के तीर चला रहे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने सैलाब के दिनों में विजिट किया था पंजाब, स्पेशली जनूबी पंजाब का, क्योंकि सेंट्रल पंजाब तो डूबा नहीं है ना इतना जितना जनूबी पंजाब की तबाही हुई है। तो जनूबी पंजाब वैसे भी पीपल्स पार्टी का असर रसूख वहाँ पे ज़्यादा है, तो पीपल्स पार्टी इसलिए भी फिक्रमंद है। पीपल्स पार्टी चाह रही है कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से उनकी मदद की जाए, उनका डेटा हमारे पास मौजूद है, उनको पैसे सिर्फ एक बटन पे क्लिक करेंगे कि भाई पैसे उनके पास चले जाएंगे। लेकिन नून लीग ने जवाब ये दिया है कि नहीं जी, देखो सैलाब मुतासरीन सारे बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम वाले चुन चुन के तो नहीं डूबे ना, कि जिनको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के पैसे जाते हैं, जो डेटा में शामिल हैं, उनके ही घर डूबे हैं और बाकियों के नहीं डूबे। तो बाकियों के भी डूबे हैं। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जो मुस्तहकीन हैं, उनके अलावा भी लोग डूबे हैं, उनके घर भी तबाह हुए हैं। तो उनका डेटा तो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम वालों के पास है ही नहीं। ये लॉजिक तो है नून लीग का भी कि भाई उनका डेटा नहीं है तो उनकी मदद कैसे की जाएगी। तो पीपल्स पार्टी वाले कह रहे हैं कि उसका भी हमने मैकेनिज्म दिया है। कल बिलावल भुट्टो जरदारी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है वज़ीर आला हाउस में कराची में, बाज़ाब्ता तौर पर इसी मामले पर। आज फिर उसके बाद बिलावल की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद मरियम नवाज ने बयान दाग दिया, पीपल्स पार्टी के ऊपर तनकीद की है कि पीपल्स पार्टी अपना सूबा संभाले, हमें मशवरा न दे। तो आज फिर शाजिया मरी ने जवाब दे दिया है मरियम नवाज को। राना सनाउल्लाह और उज़मा बुखारी साहिबा कह रही हैं कि देखो, ये सैलाब मुतासरीन की जो मदद है या इमदाद है या उनकी बहाली है, ये मरकज़ की वफाकी हुकूमत की ज़िम्मेदारी नहीं है, ये सूबाई हुकूमतों की ज़िम्मेदारी है। जबकि बिलावल भुट्टो जरदारी ये कह रहे हैं कि भाई ये हमेशा वफाक की ज़िम्मेदारी होती है। जो कुदरती आफात आती हैं, सैलाब आते हैं, तबाहियाँ होती हैं, मुसीबतें आती हैं, उनमें दो चीज़ें होती हैं। एक तो वफाकी हुकूमत इमदाद कर रही होती है, बहाली कर रही होती है, ये ज़िम्मेदारी वफाक की होती है। सूबे की भी होती है, लेकिन ज़्यादातर वफाक की होती है। और वफाकी हुकूमत आलमी इदारों से
عالمی دنیا سے، عالمی برادری سے امداد بھی لیتی ہے، مدد بھی لیتی ہے۔ جو تباہی ہوئی ہے پاکستان میں، اسپیشلی پنجاب میں، خیبر پختونخوا کے بعد سب سے پہلے پنجاب میں زیادہ تباہی ہوئی ہے، اس کے بعد خیبر پختونخوا میں ہوئی ہے۔ سندھ میں تو تباہی اتنی ہوئی نہیں ہے۔ تو پیپلز پارٹی والے کہہ رہے ہیں کہ ہم تو مشورہ دے رہے ہیں بھائی نون لیگ کو، ان کے صوبے کے لیے، ان کی بھلائی کرنا چاہ رہے ہیں، ہمارا کیا فائدہ ہے؟ لیکن نون لیگ کہہ رہی ہے کہ بھائی ہمیں بھلائی نہیں چاہیے۔ لوگ سڑکوں پر، روڈوں پر بیٹھے ہوئے ہیں، کھلے آسمان تلے بیٹھے ہوئے ہیں، ابھی بھی پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں، لیکن نون لیگ کہہ رہی ہے کہ نہیں جی، بیٹھے رہے تو بیٹھے رہے، ہم امداد کر لیں گے، ہم سنبھال لیں گے ان کو۔ مسئلہ یہاں پہ پھنسا ہوا ہے۔ ایکچولی مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ نون لیگ کو خوف ہے، جو میری آبزرویشن ہے، اور شاید پیپلز پارٹی کی بھی یہی ہوگی، نون لیگ کو ظاہر خوف بھی ہوگا، یہی ہوگا۔ آپ سنیں گے تو آپ کو بھی لگے گا ایسا ہی ہے۔ نون لیگ کو خوف یہ ہے کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے پیسوں سے اگر ہم نے پنجاب میں سیلاب متاثرین کی مدد کی تو عام آدمی جو جنوبی پنجاب کے ڈوبے ہوئے ہیں، سیلاب میں متاثرین ہیں، ان کو تو یہ پیغام جائے گا کہ بھائی یہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے پیسوں سے آپ کی مدد کی جا رہی ہے، تو وہ سمجھیں گے کہ یہ تو بے نظیر والے پیسے ہیں۔ لوگ، سادے لوگ، گاؤں والے، دیہات والے اسی طرح ہی کہتے ہیں، جو پڑھے لکھے اتنے نہیں ہوتے وہ یہی کہتے ہیں، خواتین اسپیشلی یہی کہتی ہیں دیہات کی، وہ بے نظیر والے پیسے کہاں ہیں؟ جیسے محترمہ بے نظیر بھٹو خود بانٹ رہی ہوتی ہے، ان کے نام پہ ایک پروگرام ہے، تو لوگ یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ بے نظیر والے پیسے، یہ کہتے ہیں بے نظیر والے پیسے۔ تو نون لیگ کو خوف ہے کہ بے نظیر والے پیسوں سے پنجاب کے لوگوں کی مدد کی جائے گی تو ہمارا ووٹ بینک خراب ہوگا، تو لوگ تو بے نظیر کی پارٹی کو ووٹ دیں گے، تو ہم کدھر جائیں گے؟ اس خوف میں مبتلا ہے نون لیگ کہ بھائی کیا آپ سیاست کر رہی ہیں، ووٹ بینک آپ اپنا بچانا چاہ رہے ہیں۔ ووٹ بینک اگر آپ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے پیسوں سے مدد کریں گے، ووٹ بینک خراب ہوگا۔ اگر آپ ان پیسوں سے مدد نہیں کریں گے اور لوگ روڈوں پر بیٹھے ہیں، لوگ کھلے آسمان تلے بیٹھے ہیں، تو پھر بھی تو آپ کا ووٹ بینک خراب ہوگا نا۔ بلاول بھٹو زرداری نے کل یہ بھی مشورہ دیا کہ بھائی وفاقی حکومت اپیل کرے عالمی اداروں کو، عالمی برادری کو، کہ بھائی پاکستان میں اتنا نقصان ہوا ہے، پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے، اس کی جنوبی پنجاب پورا تباہ و برباد ہو چکا ہے، تو وفاقی حکومت کیوں اپیل نہیں کر سکتی عالمی برادری کو؟ کیا عالمی برادری، کیا عالمی دنیا میں باقی ممالک میں یہ تباہیاں، یہ آفتیں، یہ مصیبتیں، یہ قدرتی آفات نہیں آتی؟ کیا ان کی امداد لوگ نہیں کرتے؟ زلزلے نہیں آتے؟ سیلاب نہیں آتے؟ تو ان کی بھی تو پوری دنیا مدد کر رہی ہوتی ہے۔ تو پیپلز پارٹی نے ان کو مشورہ دیا ہے، بھائی سندھ میں تو تباہی اتنی نہیں ہوئی ہے، ہماری ضرورت نہیں ہے اس وقت، سندھ میں تو سیلاب گزر گیا، سندھ میں سے پنجاب کے لوگوں کی ضرورت ہے، تو ہم پیسے جب موجود ہیں تو پھر کیوں نہیں مدد کرنی چاہیے؟ اگر آپ نہیں لینا چاہ رہے مدد بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی، تو لوگوں کو تو بحال کریں نہ کسی طریقے سے۔ آپ صرف باتیں کر رہی ہیں، لوگ سڑکوں پر بیٹھے ہوئے ہیں، کھلے آسمان تلے، روڈوں کے کناروں پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ سرائکی بیلٹ کے لوگوں کے کلپس آ رہے ہیں، میرے پاس بھی موجود ہیں، سرائکی بیلٹ کے لوگ یہاں پر بھی موجود ہیں اسلام آباد میں، وہ بھی یہی بتا رہے ہوتے ہیں کہ بہت بڑی تباہی ہوئی ہے، لیکن نون لیگ بضد ہے کہ نہیں جی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے پیسے نہیں لینے۔ تو ایک دوسرے کے خلاف بیان داغے جا رہے ہیں۔ میں آج شازیہ مری نے بھی جواب دیا ہے مریم نواز صاحبہ کو، میں 2 جملے شازیہ مری کے بتاتا، کہہ رہی ہیں کہ شازیہ مری نے مریم نواز کے بیانات کو تنگ نظر اور تفرقہ پیدا کرنے والا قرار دیا ہے اور پاکستان کھوکھلے بیانیے کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کو خدمت پر توجہ دینی چاہیے، نہ کہ تفرقہ انگیز باتوں پر۔ اس طرح کے سخت بیان بازی ایک دوسرے کے خلاف کی جا رہی ہے، سیاست کی جا رہی ہے دونوں جماعتوں کی جانب سے، اور لوگ ادھر مر رہے ہیں، لوگ ادھر روڈوں پر بھوکے ننگے بیٹھے ہوئے ہیں، روڈوں پر کھلے آسمان تلے، لیکن دونوں جماعتیں جو اتحادی جماعتیں ہیں، جو حکومت میں شامل ہیں، وہ آپس میں جو ہے وہ گتم گتا ہے۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔